नाज़रीन, दो तीन चीज़ें इस वक्त मुल्क में बहुत थरथल्ली मचा रही है। नाज़रीन, अरशद शरीफ का बेईमाना कत्ल और वो भी दियारे खैर में, उसने बहुत से सवालात को जन्म दिया है। कीनिया के एक गवर्नर का ये कहना है कि कीनिया की पुलिस का इसमें कोई कसूर नज़र नहीं आता। जिस तरह उसकी गाड़ी पर फायरिंग की गई, जिस तरह उसके सर पर फायरिंग की गई और जो तस्वीर हम तक पहुंची हैं, उससे बज़ाहिर ये मालूम होता है कि ये आम फायरिंग का वाक़या नहीं है। अस्सलाम वालेकुम। लीडर टीवी की नशरियात के प्रोग्राम कॉफ़ी हाउस में हाज़िर हूँ सिद्दीक़ हसन। नाज़रीन, दो तीन चीज़ें इस वक्त मुल्क में बहुत थरथल्ली मचा रही है। मैं पंजाबी का लफ्ज़ इसलिए इस्तेमाल कर रहा हूँ कि सूरत हाल ही ऐसी है। नाज़रीन, अरशद शरीफ का बेईमाना कत्ल और वो भी दियारे खैर में, उसने बहुत से सवालात को जन्म दिया है। पाकिस्तान का मीडिया इतने सवालात नहीं उठा रहा जितने सवालात ख़ुद कीनिया का मीडिया उठा रहा है। कीनिया के एक गवर्नर का ये कहना है कि कीनिया की पुलिस का इसमें कोई कसूर नज़र नहीं आता। ऐसा लगता है कि कोई पाकिस्तानी ग्रोह, कातलों का कोई ग्रोह, पेशावर कातलों का कोई ग्रोह ऐसा था जो अरशद शरीफ का पीछा कर रहा था। जिस तरह उसकी गाड़ी पर फायरिंग की गई, जिस तरह उसके सर पर फायरिंग की गई और जो तस्वीर हम तक पहुंची हैं, उससे बज़ाहिर ये मालूम होता है कि ये आम फायरिंग का वाक़या नहीं है। इमरान खान ने तो खुल के कह दिया है कि ये टारगेट किलिंग है। अब ये फ़ैसला कौन करेगा कि ये टारगेट किलिंग है? ये तो अगर गैर जानिबदाराना तहकीकात हमारे सामने आएँ तभी पता चलेगा। नाज़रीन, गैर जानिबदाराना तहकीकात के हवाले से आज एक बहुत बड़ी पेशरफ्त हुई है और वो पेशरफ्त ये है कि आज DGISPR और DGISI दोनों ने एक मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस से ख़िताब किया है। इस मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस से ख़िताब करते हुए जहां DGISPR ने इमरान खान के उन अल्फाज को कबूल करने से इनकार किया जिसके मुताबिक वो न्यूट्रल्स को जानवर कहते हैं या और इस किस्म के, तो उन्होंने कहा कि ऐसा नहीं होना चाहिए। लेकिन सबसे ज़्यादा अहम बात जो इसमें हुई वो ये कि DGISI ने ये कहा कि उन्होंने उस कमेटी में, जो कमेटी इस वाक़े के शवाहिद इकट्ठा करने के लिए बुनियादी तफ्तीश के लिए कीनिया जा रही है, उसमें उन्होंने अपने ISI के नुमाइंदे को विड्रॉ कर लिया है। और वो क्यों? वो इसलिए कि DGISI ने ये कहा कि जिस तरह की मुल्क में क़यास आराइयाँ की जा रही हैं, जिस तरह इल्ज़ामात का सिलसिला शुरू है, जिस तरह बेबुनियाद इल्ज़ामात इदारों पर आयद किए जा रहे हैं, उनमें हम ये मुनासिब नहीं समझते थे कि हमारा एक नुमाइंदा उसमें मौजूद हो। गोया वो ये कहना चाहते थे कि अगर उन तहकीकात के नतीजे में कोई ऐसी बात सामने आती है कि ये वाकई एक हादसा था और वाकई ये इत्तफाक था, अगरचे नज़र नहीं आता, और अगर इस तरह की फाइंडिंग्स जो हैं वो कमेटी देती तो फिर ISI पर सवालात उठते और उस पर जो आज उंगलियां उठाई जा रही हैं बाज़ इदारों पर, वो उस पर भी उंगलियां उठाई जाती। लिहाजा उन्होंने उसे, अपने नुमाइंदे को उस कमेटी में से वापस बुला लिया है जो वज़ीर आज़म ने बनाई थी। अब दोनों जर्नैलों का ये मौक़िफ़ था
کہ آرمی اور پاکستان کی یہ سب سے بڑی جو ایجنسی ہے وہ پاکستان کی پالیٹکس میں شامل نہیں ہے، وہ پاکستان کی پالیٹکس میں آئندہ کوئی رول نہیں ادا کریں گی۔ اس سے ایک بات تو واضح ہوتی ہے، وہ یہ کہ آئندہ انتخاب جب بھی ہوں گے ان انتخابات میں فوج اور جو ریاستی ادارے ہیں ان میں خفیہ ایجنسیاں بھی شامل ہیں، ان کا کوئی کردار نہیں ہوگا۔ لیکن اس کے مقابل ایک اور نیریٹو سامنے آ رہا ہے، وہ یہ ہے کہ پی ڈی ایم کی قیادت نے بہت احتیاط کی ہے، بے پناہ احتیاط کی ہے ارشد شریف کے قتل پر کومنٹ کرنے سے، اور یہاں تک کہ اس وقت تک آصف علی زرداری اور پی ڈی ایم کے سربراہ مولانا فضل الرحمان بھی کوئی بات کرنے سے قاصر نظر آتے ہیں۔ وہ کیوں؟ وہ اس لیے کہ شاید وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ارشد شریف کے قتل کو عمران خان اپنی سیاست کے لیے استعمال کرنا چاہتے ہیں، بلکہ یہ بات تو کہی بھی گئی، پی ڈی ایم کی طرف سے یہ کہا گیا ہے، اور اس حوالے سے یعنی ادھر ارشد شریف کا ایک بے ایمانہ قتل ہوتا ہے، ارشد شریف کی شہادت ہوتی ہے، اور ساتھ ہی اسی شام یا اگلے روز عمران خان اپنے لانگ مارچ کا اعلان کر دیتے ہیں۔ جب وہ لانگ مارچ کا اعلان کرتے ہیں تو پاکستان کا وزیر اعظم یہ کہتا ہے کہ وہ آگ سے کھیل رہے ہیں، وہ ایک خوفناک کھیل کھیلنا چاہتے ہیں۔ تو یہ تو کوئی ایک معمولی بات ہے، آپ لوگ بھی جلوس نکالتے رہے، اور جب تک عمران خان برسر اقتدار تھے 3-4 لانگ مارچ ہوئے، مولانا نے مہنگائی اپنا مارچ کیا، ہمارے بلاول بھٹو وزیر خارجہ نے کراچی سے لے کے اسلام آباد تک بھی ایک لانگ مارچ کیا، اس کے علاوہ مریم نواز نے بھی ایک لانگ مارچ جو ہے اس میں پارٹیسپیشن کی، اور تحریک انصاف کی حکومت نے اسے نہیں روکا۔ ناظرین، دعا کیجیے کہ یہ لانگ مارچ بخیر و خوبی انجام پائے، پرامن طریقے سے انجام پائے، لیکن جو بات کل فیصل وابڈا نے کہی ہے اس پر محتاط ہونے کی ضرورت ہے۔ فیصل وابڈا نے یقینی طور پر جو بھی کہا ہے وہ ایک پلان ہے، یعنی فیصل وابڈا کی پریس کانفرنس کو پی ٹی وی نے شروع سے آخر تک جس طرح دیا، اور جس طرح آج پاکستان کا وزیر داخلہ اس کی حمایت کر رہا ہے، اس سے صورتحال جو ہے وہ بہت کلیئر ہوتی ہے کہ یہ کس کے ایما پہ کی گئی۔ اس کے باوجود ہم یہ دعا کرتے ہیں، ہماری یہ خواہش ہے کہ یہ لانگ مارچ ہو، پرامن ہو، اور پاکستان کے مستقبل کی سیاسی صورتحال ہے جو ہے وہ کسی مثبت نتیجے کی طرف جائے۔ شکریہ، مجھے امید ہے آپ کو ہمارا یہ پروگرام پسند آئے گا۔ ڈی ٹی وی کی نشریات کے ساتھ جڑے رہیے اور اپنے ارد گرد کا خیال رکھیے۔